आप देख रहे हैं समा के मेहमान। आज तमाम रास्तों से गुजरते हुए आपको इस बात का तो अंदाज़ा हो ही गया कि शादी आज आपको कहाँ ले आई है। आपने गुजरते हुए बेनज़ीर भुट्टो शहीद का मज़ार भी देखा, आपने लाड़काना की सड़कें भी देखी, आपने और बहुत कुछ जो हम अब इस वक्त गुजरते हुए आ रहे थे वो हमने दिखाने की कोशिश की। लेकिन अब जिस सहन में मैं मौजूद हूँ, जिस घर में मैं मौजूद हूँ, वो पर्सनालिटी से मिलवाना बहुत इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि अगर अब कहीं भुट्टो फैमिली का नाम सही मायनों में रह गया है तो वो है मुमताज़ अली भुट्टो साहब। तो आज हम उनसे मिलेंगे, उनकी कुछ दबंग बातें सुनेंगे, थोड़ा सा गुस्सा भी सहना पड़ेगा, लेकिन थोड़ी सी पुरानी यादों को कुरेदने की कोशिश करेंगे कि जब भुट्टो साहब जिंदा थे उनकी बहुत अच्छी दोस्ती थी और मैंने सुना कि भुट्टो साहब कहते थे ये मेरा सबसे टैलेंटेड कज़न है। तो वो वाली बातें भी हमने करनी है जो अब कहीं भी किसी भी शो में नहीं मिलती, लेकिन समा के मेहमान में समा आपको बताता है वो सब कुछ जो आप लोग जानना चाहते हैं। तो आइए मिलते हैं मुमताज़ साहब से। आ जाइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कचहरी लगी हुई है, आज कचहरी में मेरा भी फैसला होने वाला है। आइए जी। सही, क्या हाल? मेहरबानी। आप सबको भी मेरा सलाम। मैं कहा सही कचहरी लगी हुई कि ऐसा ना आज हमारा फैसला भी हो जाए यही। अच्छा ये तो रोजमर्रा का काम है। रोजमर्रा का काम है। सबसे पहले तो हम समा के मेहमान में, जो कि हम कहते हैं कि हम समा के मेहमान में हैं, लेकिन हम मेहमान खुद बन जाते हैं। अच्छी बात, वेलकम। बहुत शुक्रिया। मुमताज़ साहब, आपने वो दौर देखा है जो हमारी नस्लें कभी सोच भी नहीं सकती। भुट्टो साहब के साथ आपने वक्त गुजारा। बिल्कुल। आपने उस दौर में जाके ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से तालीम हासिल करना, आके 32 साल की उम्र में नेशनल असेंबली के मेंबर बनना जी। फिर उसके बाद माशाल्लाह से जब भुट्टो साहब वज़ीर आज़म बने तो पहले आप जो थे वो वज़ीर दाखिला बने, फिर वज़ीर आला बने। वज़ीर दाखिला में नहीं बना था, हालांकि पहले प्लान यही था हाँ जी, कि मैं वज़ीर दाखिला बनूंगा, लेकिन जब वो इक़्तिदार मिला तो उन्होंने मुझे सिंध का मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर और गवर्नर बनाया था। फिर आप वज़ीर आला मार्शल लॉ था ना इन दिन में। सही। फिर 2 महीने के बाद हमने वो इंटरम कॉन्स्टिट्यूशन पास की जी। तो फिर वो डेमोक्रेटिक सेटअप आ गई, तो उसमें फिर मैं चीफ मिनिस्टर बने। उस वक्त के दौर को, क्योंकि हमने तो अपने ये सब वो बातें जो हमने अपने माँ बाप से सुनी है कि तब कराची कैसा होता था, उसकी रौनकें कैसी थी, उसकी रानाइयाँ कैसी थी, सड़कें कैसी थी, ट्राम्स चला करती थी, सफाई थी, क्योंकि अब हम पुरानी तस्वीरों में ही उन कराची को खोज पाते हैं या सिंध को देख पाते हैं। ये बहुत बड़ी टूरिस्ट ट्रेड होती थी। सही। बाहर मुल्कों से, यूरोप से, ऑस्ट्रेलिया से, दूसरे मुल्कों से बड़ी बसें भर के प्लेन्स में टूरिस्ट आते थे, वो गलियों में फिरते रहते थे, बाजार। बिल्कुल यही कहते हैं कि गोरे फॉरेनर्स इस तरह फिरा करते थे जैसे उनका अपना शहर हो। हाँ बिल्कुल, बहुत होते थे, लेकिन अब तो तौबा। अब तो अपना फिरना माहौल है। तौबा। और हर शहर सिंध का ऐसे है। बिल्कुल, हर शहर ऐसे है। मैं तो कभी इधर उधर जाना होता है तो जानबूझ के मैं कहता हूँ कि शहर के बीच में चलो, सिर्फ देखने के लिए कि तौबा। अब उस दिन मैं कंधकोट गया जी, तो वापसी पे मैं शिकारपुर आता है रास्ते में। सही। तो वैसे तो बाहर से बड़े चौड़े रास्ते हैं, हाईवेज है, लेकिन मैंने कहा अंदर चलो। अंदर गए तो उधर तो बाहर निकलने में से हमें 1.5 घंटा लग गया, लेकिन इतनी बदबू, इतने टूटे रास्ते, गंदे नाले, कीचड़, तो मुझे वो दिन याद है जब हम बचपन में यहाँ से जाया करते थे वहाँ कुल्फ़ी खाने, और उन दिनों में कहते थे कि शिकारपुर जो है वो सिंध का पेरिस है। बिल्कुल। और वाकई टूरिस्ट आते थे घूमने। अब पेरिस को क्या हो गया, वो खुद शिकार हो गया। शिकार भाई, ये खा जाते हैं ना जो पैसे हैं। तो खैर ये हमारी जिंदगी के बहुत दुख हैं जनाब, जो चलते रहेंगे। मुमताज़ साहब हमारे साथ मौजूद हैं, ये गुफ्तगू जारी रहेगी, पुरानी यादों को भी हम इसी तरह ताज़ा करते रहेंगे, लेकिन हम चाहेंगे नहीं कि इनकी ये महफिल
خاص پہ جو کچہری سجی ہوئی ہے اس کو ہم کہیں بھی ڈسٹرب کریں. یہ میرا بیٹا ہے امیر بخش. ہاں جی. اللہ کا شکر مہربانی. آپ خیریت سے؟ یہ بتائیے کہ ممتاز بھٹو صاحب کے لیے اور آپ سب بھی بیٹھے ہوئے بڑا مشہور ہے کہ لوگ ان سے پیار کم ان سے ڈرتے زیادہ. اب آج ذرا سچ سچ بتا دیں کہ ڈر زیادہ ہوتا ہے یا پیار زیادہ ہے؟ ان سے ڈرتے ہیں لوگ, لیکن وہ ڈرتے ہیں جن کا کوئی گلٹی کام ہوتے ہیں, کوئی کرپٹ ہوتا ہے, کوئی بدماش ہوتا ہے اس علاقے کے یا کہیں کے بھی, پورے سندھ میں, بلکہ ہم تو کہیں کہیں بھی. ان کے لیے یہ بھی مشہور ہے کہ یہ دوستوں کے بہترین دوست ہیں اور دشمنوں کے بدترین دشمن ہیں. میں تو یہی کہوں گا, یہ آپ سارے لوگ ہمارے ساتھی بیٹھے ہیں, یہ اسی علاقے کے ہیں ہم لوگ. میں رتو ڈیرو سے تعلق رکھتا ہوں. یہاں آتے ہیں, عزت پاتے ہیں, کام کاج مسائل ہوتے ہیں تو فری آف کاسٹ, کیونکہ آج کل جہاں بھی آپ جائیں وہاں کاسٹ لگتی ہے. یہ در ہے, یہاں کاسٹ نہیں ہوتی, یہاں عزت ملتی ہے, کام ہوتا ہے. کبھی نہ بھی ہو تو ایفرٹ لیے جاتے ہیں, اس کے لیے ہوتے جاتے ہیں. ایز فادر آپ ممتاز صاحب کو کہاں کیٹیگرائز کرتے ہیں کہ کافی روبدار والے والد صاحب تھے بچپن سے لے کر اب تک اسٹل, کہ آپ ان کی آنکھوں کے اشارے سے بچے کو یہ والے, یا پیار سے کبھی کبھی چیزوں کو سنبھال کے چلے جاتے تھے؟ میں تو اپنے آپ کو بہت خوش قسمت سمجھتا ہوں کہ ایسے والد نصیب ہوئے ہیں. بالکل. لیکن جب پیار بہت زیادہ ہو جاتا ہے تو آدمی اس خوف کے حد تک بھی پہنچ جاتا ہے, کیونکہ ڈر لگتا ہے کہ ایسا کام نہ ہو جائے جس کی وجہ سے وہ خفے ہو جائیں, رنجش آ جائے ان کے ذہن میں ہمارے لیے. تو دونوں چیزیں اکٹھی چلتی ہیں. یعنی کوئی عزت اور محبت کے درمیان کو جس کو ہم خوف کہتے ہیں, وہ ایکچولی وہ ہوتا ہے کہ آپ اپنے بڑوں کی اتنی رسپیکٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ آپ اس خوف میں ہی رہتے ہیں کہ کچھ غلط نہ ہو جائے. اب میرے سامنے آپ پوچھ بڑا ڈرایا لوگوں نے کہ سائی کا غصہ بہت تیز ہے. میں نے کہا اچھا یار, میں تو میری تو مسکراہٹ کہتے ہیں, دنیا کہتی ہے کہ سادیہ تیری مسکراہٹ کے آگے لوگوں کے غصے ختم ہو جاتے ہیں. آج میں سائی کے آگے مسکرا دوں گی تو شاید سائی کا غصہ بھی ختم ہو جائے گا. بھٹو خاندان کی یہ جہتی بڑی مشہور تھی, پھر آہستہ آہستہ بھٹو خاندان ٹوٹنا شروع ہوا اور ٹوٹتے ٹوٹتے اس نہج پہ آئے کہ سب آج الگ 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 ہے, اور جو بھٹو نہیں ہے وہ بھٹو ہیں. یہ ایک عجیب سی بات ہے. اور جو بھٹو ہیں ان کو کوئی اون نہیں کرنا چاہ رہا, وہ اپنے طور پہ منوا رہے ہیں. کیا کہنا چاہیں؟ جی یہ تو میرا خیال ہے کہ ایک تو جو پیدا ہونے سے خامیاں اور بھلائیاں جو ہوتی ہیں انسان میں, ایک تو وہ ہے, ایک تو جینیٹک ہے کہ کس قسم کا کوئی پیدا ہوتا ہے کس قسم کا. لیکن اس معاشرے میں نے اتنی اب برائیاں دیکھی ہیں, اتنی برائیاں کہ از خود ہی جو طبیعت ہے نا وہ یعنی ہر وقت الجھن اور مایوسی میں رہتی ہے کہ اب کہاں کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا, اب کیسے ٹھیک ہوں گے. ہاں, بےایمانی اتنی بڑھ گئی ہے خاص کر کے درداری دور سے. جی, بےایمانی, چوری, لوٹ مار, ہر وقت ذہن میں پریشانی رہتی. اب یہاں نواز لیگ والی حکومت ٹھیک لگتی ہے؟ نواز صاحب والی حکومت ٹھیک لگتی ہے؟ مفاہمتی ہے نا بھائی بھائی, یہ ایک ہی ہے. تو ادھر تو بس یہ ہے کہ یہ پریشان کن صورت حال ہے. یہاں کوئی بھی جو آتا ہے یہاں کوئی خوشخبری نہیں لاتا. شکایت کہ لوٹا گیا, پولیس نے یہ کیا, چوروں نے یہ کیا, اس نے یہ کیا, آفیسروں نے یہ کیا, تو ہر وقت ذہن میں وہی یعنی وہ چارجڈ قسم کی رہتی ہے. اور اس صورتحال سے نپٹنا یہ اسی رجحان کی ضرورت ہے. پر ایک دور میں نون لیگ کو آپ کے صاحبزادے نے جوائن بھی کیا, پھر اس کے بعد اسے چھوڑا بھی. تو جوائن جب کیا تو کیا آپ کو اس وقت ان کی سوچ ٹھیک لگی کہ جو ان کے نظریات تھے آپ اس وقت ان کے نظریات کو صحیح سمجھ رہے تھے؟ یہ تو ایک تو یہ میاں نواز شریف سے تو پرانی ملاقات ہے, جہاں ہم ملتے تھے کہتے تھے آپ ہمارے ساتھ آئیں, آپ ہمارے ساتھ آئیں.
तो आखिरी यहाँ हमारे पार्टी वालों ने, जब हालात इतनी बिगड़ गई जरदारी के आने के बाद, और सब लोग भीख मांगने के लिए ऐसे ऐसे उनके पीछे भागते रहे, और कोई बात सुनने की, कोई असूल की, कोई सच्चाई की बात सुनने के लिए ही तैयार नहीं था। बस निकालो, भागो, इधर मारो, उधर हाथ मारो, खाओ पियो, बस ये। तो फिर हमारी पार्टी ने फैसला किया कि हम मुस्लिम लीग में जम हो। नाजरीन, यहाँ लेंगे एक छोटा सा ब्रेक के बाद मिलेंगे, क्योंकि ये कचहरी चल रही है तो हम ये भी नहीं चाह रहे कि ये डिस्टर्ब हो। ये मोन्टाजेस में आपको दिखती रहेगी कि यहाँ क्या गुफ्तगू चल रही है, क्या बातें हो रही हैं और किस तरह कचहरी होती है, आज ये भी हम देखेंगे।